फैक्टर्स वाइट लिस्ट की तरफ वापसी पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। वज़ीर-ए-आज़म की पूरी कौम को मुबारकबाद। तमाम हुकूमती इदारों शख्सियात मुतालिका टीम की काविशें रंग लाएं। बुनियादी सेल में शामिल फौजी, सिविल क़यादत और टीम की काविशें लायक तहसीन है। FATF का बयान पाकिस्तान के आलमी साख की बहाली का एतराफ़ है। इंशाअल्लाह ऐसी मज़ीद खुशखबरियाँ पाकिस्तान का मुकद्दर बनेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान ने FATF के अहदाफ पूरे करने के लिए दिन रात मेहनत की। ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान के माशी हालात बेहतर होंगे। फैटिफ का काम जल्द मुकम्मल होना पाकिस्तान के मफाद में है। टीम अक्टूबर में पाकिस्तान का दौरा करेगी। FATF के मामले में कया सरायों से गुरेज किया जाए। वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर हिना रब्बानी खैर। वफाकी हुकूमत का बलोचिस्तान और फाटा के तलबा के लिए 5000 स्कॉलरशिप्स का ऐलान। बलोचिस्तान की तरक्की और वफाकी हुकूमत की तरजीह है। माजी में सूबे की तरक्की की जानिब तवज्जो नहीं दी गई। तालीम, सेहत और पानी के शोबों पर अरबों के फंड्स खर्च किए जा रहे हैं। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की बलोचिस्तान के तलबा तालिबात से गुफ्तगू। कैंसर के मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी के लिए अहम इकदाम। न्यू अस्पताल लाहौर और बैंक ऑफ पंजाब के दरमियान अद्वियात की खरीदारी के लिए रकम ट्रांसफर के हवाले से मुआहदा। रजिस्टर्ड मरीजों को उम्मीद जिंदगी प्रोग्राम के तहत रकम मुंतकिल की जाएगी। मरीजों को मुफ्त अद्वियात की तसलसल के साथ फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज। मादरे वतन का एक और बहादुर सपूत धरती पर कुर्बान। मीरान शाह में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान झड़प। दहशतगर्द ज़ियाउल्लाह हलाक। असला और गोला बारूद बरामद। फायरिंग के तबादले में 32 साला नाइक जाहिद अहमद बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में प्री मानसून बारिशों का सिलसिला जारी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश और यालाबारी। गर्मी का जोर टूट गया। ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह में इजाफा फसलों के लिए मुफीद। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, शुमाल मशरकी बलोचिस्तान में गरज चमक के साथ मजीद बारिश की तवक्को। बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का भी इम्कान। महकमा मौसमियात। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ शो एट 6 के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सलमा कौसर। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, इनके बारे में तफसील से बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। सिर्फ रॉयल ACDC फैंस में है टर्बो स्पीड और डिमर की भी जरूरत नहीं। परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी। बदले हवा के रंग, रॉयल फैंस के संग। रॉयल, साथ जिंदगी भर का। वेलकम बैक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की जानिब से तमाम शराइत पूरी करने के फैटिफ के ऐलान का खैर मकदम करते हुए पूरी कौम को मुबारकबाद दी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह वाइट लिस्ट की तरफ वापसी पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना है कि पाकिस्तान के लिए कामयाब काविशें करने पर टीम पाकिस्तान को मुबारकबाद हो। ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान का नाम निकलवाने की कौमी काविश करने वाली तमाम सिविल और मिलिट्री टीम को खराज तहसीन पेश करते हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी को भी मुबारकबाद देते हुए कहा कि उनकी क़यादत में टीम को ये अहम कामयाबी मिली। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि GHQ में आर्मी चीफ के कायम करदा कोर सेल ने पाकिस्तान की इस अहम कामयाबी में कलीदी किरदार अदा किया। पाकिस्तान को हासिल होने वाली इस बड़ी कामयाबी पर वो अस्करी क़यादत की काविशों को खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अक्टूबर में फैटिफ टीम के दौरे के बाद पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा। उन्होंने कहा कि ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान का निकलना नेक शुगून है। आने वाले वक्त में पाकिस्तान को मजीद कामयाबियां मिलेंगी। जिस टीम वर्क और जज्बे से ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान का नाम निकालने की कोशिश हुई, यही कौमी काविश मईशत की बहाली के लिए भी कर रहे हैं। कौम को मायूसी, नाउमीदी और माशी अबतरी से निकाल कर तामीर, तरक्की और खुशहाली की तरफ वापस लेकर आएंगे।
فیٹف ایکشن ٹاسک فورس نے ایکشن پلان سے متعلق تمام 34 نکات پر پاکستان کو کلیئر قرار دے دیا ہے۔ وزیر مملکت خارجہ امور ہنا ربانی کھر نے کہا کہ پاکستان نے FATF کے اہداف پورے کرنے کے لیے دن رات محنت کی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کسی کی ذاتی جنگ نہیں بلکہ پاکستان کی جنگ تھی۔ گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے ریاست نے جو کام کیا وہ قابل تعریف ہے۔ ذیشان علی بھٹی نے اس بارے میں ایک رپورٹ تیار کی ہے، آپ بھی ملاحظہ کیجیے۔ پاکستان کی کوششیں رنگ لے آئیں اور عالمی سطح پر پاکستان کو بڑی کامیابی حاصل ہو گئی۔ پاکستان نے فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے تمام اہداف حاصل کر لیے۔ وزارت خارجہ میں فیٹف پر میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے وزیر مملکت ہنا ربانی کھر نے کہا کہ FATF نے پاکستان کی شرائط پوری کرنے کی کوششوں کو تسلیم کر لیا۔ امید ہے اکتوبر تک گرے لسٹ سے نکلنے کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ Consequent to the fruitful discussions held in the plenary, the FATF has decided by consensus that Pakistan has addressed all technical benchmarks and has completed all requirements of both action plans. FATF has now authorized an on-site visit of its technical team to Pakistan to validate the process of implementation of reforms. وزیر مملکت ہنا ربانی کھر نے کہا کہ مشکل حالات میں ہم نے ایک قوم بن کر کام کیا۔ Multiple departments, agencies, both at the federal and provincial levels have contributed to this national cause. It also demonstrates that when we work together, all of country, all of nation, we can achieve sometimes what is considered to be impossible. This is an effort for the state of Pakistan. Governments will come and go, but Pakistan's consensus and Pakistan's efforts on this, I hope, will continue in stride. وزیر مملکت کا مزید کہنا تھا کہ یہ اختتام نہیں آغاز ہے، ہم اپنی کوششیں جاری رکھیں گے۔ کوشش ہے FATF کی تکنیکی ٹیم اکتوبر سے قبل اپنا کام مکمل کر کے رپورٹ جمع کرائے اور امید ہے کہ اکتوبر تک گرے لسٹ سے نکلنے کا عمل مکمل کر لیا جائے۔ ذیشان علی بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے صدر نے کہا ہے کہ پاکستان نے ایکشن پلان کے تمام 34 نکات پر عمل درآمد مکمل کر لیا ہے۔ پریس کانفرنس سے خطاب میں FATF کے صدر نے کہا کہ FATF ایکشن پلان پر عمل درآمد کے لیے پاکستان کے اقدامات خوش آئند ہیں۔ I will mention Pakistan. After a lot of work by the Pakistani authorities, I'm glad to say that they have now largely addressed all 34 action items from their combined 2 action plans. The FATF agreed that Pakistan has substantially completed its action plans at a technical level. The reforms implemented by Pakistan are good for the stability and security of the country and the region. فیٹف اور CFT ایکشن پلان کی تکمیل پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ DGI SPR میجر جنرل بابر افتخار نے ٹویٹ میں کہا کہ ایکشن پلان پر عمل درآمد سے پاکستان کے وائٹ لسٹ کے لیے راہ ہموار ہوئی ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ GHQ میں قائم کور سیل اور قومی کوششوں سے یہ ممکن ہوا۔ سول اور ملٹری ٹیم نے ایکشن پلان پر مربوط عمل یقینی بنایا۔ کور سیل کی کاوشوں سے پاکستان کا سر فخر سے بلند ہوا۔ پاکستان کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ پاکستان نے بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کی روایت برقرار رکھی اور FATF کے تمام نکات پر عمل درآمد کر کے ذمہ دار ریاست کا ثبوت دیا ہے۔ یاسر حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ گزشتہ 2 سال سے پاکستان کو لا فیئر کا سامنا رہا اور بالخصوص ہندوستان کی لابی نے پاکستان کے لیے بہت سی مشکلات پیدا کی۔ پاکستان گرے لسٹ میں ڈالا گیا اور ہندوستان کی کوشش تھی کہ ہر حال میں بلیک لسٹ کروایا جائے، تاہم پاک فوج نے اس بھارتی سازش کو ناکام بنا دیا۔ پاک فوج کی کوششوں سے FATF کے تحت ٹیرر فائنانسنگ کے 27 میں سے 27 پوائنٹس اور منی لانڈرنگ کے 7 میں سے 7 پوائنٹس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا۔ اینٹی منی لانڈرنگ اور کاؤنٹر ٹیررسٹ فائنانسنگ پر مبنی اس ایکشن پلان کو 4 سال کی مسلسل کوششوں کے بعد مکمل کیا اور پاکستان کو گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ کی طرف گامزن کیا۔ حکومت سے مشاورت کے بعد چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کے احکامات پر 2019 میں GHQ میں DGMO کی سربراہی میں اسپیشل سیل قائم کیا گیا۔ GHQ سیل نے جب اس کام کی ذمہ داری سنبھالی تو اس وقت صرف 5 نکات پر پیش رفت تھی۔ سیل نے 30 سے زائد محکموں، وزارتوں اور ایجنسیز کے درمیان کوارڈینیشن میکنزم بنایا
اور ہر پوائنٹ پر ایک مکمل ایکشن پلان بنایا اور اس پر ان تمام محکموں، وزارتوں اور ایجنسی سے عمل درآمد بھی کروایا۔ جی ایچ کیو میں قائم سیل نے دن رات کام کر کے منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ پر ایک مؤثر لائحہ عمل ترتیب دیا، جس کی وجہ سے FATF میں کامیابی حاصل ہوئی۔ پاکستان نے اپنا 2021 کا ایکشن پلان FATF کی طرف سے مقرر کردہ ٹائم لائنز یعنی جنوری 2023 سے پہلے مکمل کر لیا۔ پاکستان میں منی لانڈرنگ کے 800 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے، جن کی گزشتہ 13 مہینوں کے دوران تحقیقات مکمل کی گئیں۔ FATF پلان کے مطابق اس رپورٹنگ سائیکل میں ضبط کیے گئے اثاثوں کی تعداد اور مالیت میں خاطر خواہ اضافہ ظاہر کیا، جس میں 71% اثاثے ضبط کیے گئے، 85% اثاثوں کی مالیت میں اضافہ ہوا۔ گزشتہ 4 سالوں کے دوران پاکستان میں دہشت گردی کی مالی معاونت اور منی لانڈرنگ میں کمی آئی۔ اس کی بنیادی وجہ اینٹی منی لانڈرنگ اور کاؤنٹر ٹیررسٹ فائنانسنگ قوانین میں مسلسل بہتری ہے، جس میں مستقبل کے خطرات سے نمٹنے کے لیے سخت اقدامات وضع کیے گئے۔ گزشتہ 2 سالوں میں پاکستان نے غیر رسمی اور باضابطہ قانونی معاونت کرتے ہوئے اسٹینڈ الون منی لانڈرنگ ایکٹ 2020 کو نافذ کیا اور 26,630 شکایات پر کارروائی کی گئی۔ FBI نے بڑے پیمانے پر 22,000 سے زائد کیسز اور 351 ملین کے مالی جرمانے عائد کیے۔ FBI نے 1700 سے زائد مختلف غیر قانونی کاروبار کی آف سائٹ نگرانی مکمل کی اور ساتھ ہی ساتھ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بھی قانون کے دائرے میں لایا۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے بھی انفورسمنٹ ایکشن مکمل کر لیے۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے 1,46,697 کیسز کا جائزہ لیا اور 2,388 ملین روپے کے جرمانے عائد کیے۔ منی لانڈرنگ کی تحقیقات میں گزشتہ 1 سال کے دوران 123% اضافہ ہوا۔ وفاقی اور صوبائی حکام کی جانب سے دہشت گردی کی مالی معاونت اور ٹارگیٹڈ فائنانشل سینکشنز کے لیے جامع لائحہ عمل دیا۔ یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ یاسر حسین کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، تفصیلی طور پر احاطہ کیا یاسر حسین نے۔ FATF کے تمام ایکشن پلان کے حوالے سے 34 نکات تھے، پاکستان نے ان پر عمل درآمد کیا اور آج پاکستان کے لیے یہ پہلا دن ہوگا اگر ہم کہیں۔ کل رات اس کا اعلان ہوا کہ پاکستان کی وائٹ لسٹ میں واپسی کے لیے اکتوبر میں وزٹ کرے گی ٹیم FATF کی اور اس کے بعد پاکستان وائٹ لسٹ میں شامل ہو جائے گا اور گرے لسٹ سے پاکستان باہر آ جائے گا۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں سمیرہ اعظم صاحبہ، ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں FIA کی۔ سمیرہ اعظم صاحبہ السلام علیکم، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو۔ جی السلام علیکم، تھینک یو ویری مچ۔ وعلیکم السلام۔ سمیرہ صاحبہ بتائیے گا، ایک تو FATF ایکشن کافی مشکل تھا، چیلنجنگ تھا، کیسے یہ پورا کا پورا پروسیس ایک قومی کوشش کے ذریعے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا؟ جی بالکل، پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی خبر آئی اور ایسے وقت پر آئی جب ہم ایک ہیوج اکنامک ٹرموائل سے گزر رہے ہیں۔ سو بہت بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ تقریباً 4 سال لگے ہیں ہمیں FATF کے ایکشن پلان سے نکلنے میں۔ سو وہ تمام ادارے جنہوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا، بہت سویلین اینڈ ملٹری، میں سمجھتی ہوں ان کا ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے اس ایفرٹ میں۔ آپ نے پوچھا چیلنجنگ، یس اتنا یہ چیلنجنگ تھا، اس بات کا اندازہ تو آپ اس امر سے لگا لیں کہ FATF نے خود ایڈمٹ کیا کہ FATF کی اپنی ہسٹری میں اتنی ٹف اسکروٹنی اور اتنی مائنیوٹ اسیسمنٹ پہلے کبھی کسی ملک کی نہیں ہوئی جتنی پاکستان کی ہوئی ہے۔ سو 2 طرح کا ایکشن پلان ہم فیس کر رہے تھے، ایک ٹیررزم فائنانسنگ سے ریلیٹڈ تھا، دوسرا منی لانڈرنگ سے ریلیٹڈ تھا۔ سو یہ جو 34 نکات ہیں ایکچولی ان کے اوپر بہت مائنیوٹ ایویلویشن کے بعد الحمدللہ آج پاکستان کو یہ کامیابی ملی کہ FATF ہماری پرفارمنس سے سیٹسفائیڈ ہے۔ بالکل سمیرہ صاحبہ، ایک بہترین دن ہے پاکستان کے لیے۔ یہ بھی فرمائیے گا کہ یہ جو سارا پروسیس تھا اس میں کون کون سے لوگ اور ادارے انوالو تھے جن کی کاوشوں سے یہ کامیابی ممکن ہوئی؟ دیکھیں، یہ ایک ایکسلنٹ ایگزامپل تھی پاکستان میں ٹیم ورک کی۔ ہمارے سویلین ایز ویل ایز ملٹری دونوں اداروں نے مل کر بیٹھ کر اس پورے پروسیس میں کام کیا۔ اس میں ٹیررزم سے ریلیٹڈ تو آبویسلی نیکٹا اور ہماری CTTs انوالوڈ رہیں، لیکن جو منی لانڈرنگ تھا اس میں 2 کے لیڈ رول FIA کے پاس تھا، لیکن جو ہماری 5 ادر منی لانڈرنگ کے لیے ڈیزگنیٹڈ ایجنسیز ہیں جیسے کہ کسٹمز ہے، نیب ہے، FBI IR FBI کسٹمز، ان سب کا بہت میجر رول رہا وہ تمام اہداف حاصل کرنے کے لیے جو کہ FATF نے پاکستان کو دیے تھے۔
सुमैरा आज़म साहब, अब चूंकि ये एक टफ था और हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान को, भारत की ये कोशिश थी कि ब्लैक लिस्ट करवाया जाए, पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान स्ट्रगल किया और जैसे आपने बताया तवील प्रोसेस था और हम एक यकजहती की कोशिश के जरिए इसमें कामयाब हुए हैं और इंशाल्लाह अक्टूबर में पाकिस्तान बाकायदा तौर पर फैटफ की वाइट लिस्ट में आ जाएगा। ये बताइएगा हमारी मईशत पर इसके पॉजिटिव असरात आएंगे? जी बिल्कुल, ये एक बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। एक्चुअली FATF की ग्रे लिस्ट में होने का मतलब ये है कि किसी मुल्क के लिए एक रेड फ्लैग रेज कर दिया जाए। सो जब हम 2018 में इस ग्रे लिस्ट में आए तो उसके बाद ऑब्वियसली वो जो एक इम्प्रेशन था कि पाकिस्तान के साथ किसी भी किस्म की बिजनेस ट्रांजैक्शंस रिस्की हो सकती हैं, ये एक ऐसा इम्प्रेशन था जिसका हमारी इकोनॉमी पे बहुत बुरा इफेक्ट हुआ। तबादला एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है इस्लामाबाद बेस्ड, उनकी रिसर्च है कि $38 बिलियन लॉस हुआ है पाकिस्तान की इकोनॉमी को सिंस वी वर प्लेस्ड इन द ग्रे लिस्ट। सो ऑब्वियसली अब विद दिस गेटिंग ऑफ द ग्रे लिस्ट, इससे जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट होगा वो ये कि हमें फॉरेन इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस मिलेगा, हमारी ट्रेड को बूस्ट मिलेगा और जो प्राइवेट फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो पाकिस्तान की तरफ आएगी। तो ये सब ऐसे टाइम पर जब हमें हमारी इकोनॉमी को इन सारी मेजर्स की बहुत शदीद ज़रूरत है, तो ऑब्वियसली इससे हमारी इकोनॉमी को एक बहुत अच्छा इंसेंटिव और बूस्ट मिलेगा इंशाल्लाह। यानी कामयाबियों का एक तसलसल है जिसकी तरफ हम जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया सुमैरा आज़म साहिबा, एडिशनल डायरेक्टर FIA हमारे साथ मौजूद थी और रिजवान ने बड़ी तफसील से अहाता किया इस सारी सिचुएशन का कि किस तरह किस प्रोसेस के थ्रू हम इस फैटिफ की ग्रे लिस्ट से निकले और अब जब हम वाइट लिस्ट में जा रहे हैं तो किस तरह से हमारे लिए कामयाबियाँ मुंतज़र हैं बहुत सारी मईशत के हवाले से और दीगर मालिक के साथ ताल्लुकात के हवाले से भी ज़ाहिर है इसका एक बेहतरीन किस्म का इम्पैक्ट आएगा पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से। और जैसा कि हम सवाल भी किया था हमने सुमैरा आज़म साहिबा से कि भारत की ये कोशिश थी कि पाकिस्तान को बाकायदा तौर पर ब्लैक लिस्ट करवाया जाए ताकि पाकिस्तान को मुआशी तौर पर कमज़ोर किया जाए। और जैसे ही हम देखते हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जिसने 1990 की दहाई में काम का आगाज़ किया था, सख्ती से निगरानी की जाती है उन ममालिक की ताकि टेरर फाइनेंसिंग ना की जा सके, मनी लॉन्ड्रिंग ना की जा सके, ऐसे कवानीन जो कि मुल्कों की मईशत के लिए बेहतर हैं उन पर सख्ती की जाती है। जो सुकुम मौजूद होते हैं कवानीन में, आइन में, उन पर बात की जाती है और हुकूमतों को हिदायत की जाती हैं, डिमांड्स की जाती हैं कि वो इन जितने भी ये सुकुम मौजूद हैं उनको दूर किया जाए ताकि पूरी दुनिया के निज़ाम को बेहतर किया जा सके और दुनिया को महफूज बनाया जा सके। हम ये बात करते हैं कि फैटफ किसी एक मुल्क का नहीं बल्कि एक तंजीम का नाम है जिसका ये मकसद है कि पूरी दुनिया में जितने भी फाइनेंशियल मामलात हैं उनको बेहतर किया जा सके ताकि ममालिक के दरमियान कोऑर्डिनेशन बेहतर हो। जो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में पैसे गैर कानूनी तौर पर भेजे जाते हैं और फिर उनका इस्तेमाल लोगों के खिलाफ किया जाता है, मुल्कों के खिलाफ किया जाता है, मुल्क की सलामती के खिलाफ किया जाता है, उसकी रोकथाम यकीनी बनाई जा सके। साथ ही साथ वेल बीइंग ऑफ द पीपल, इस चीज़ को मद्देनजर रखा जाता है ताकि जिस मुल्क की अगर आमदनी है तो उसको बैरून मुल्क मुंतकिल ना किया जाए गैर कानूनी तौर पर। तो इसके लिए पाकिस्तान ने शानदार इकदाम किए हैं। 34 नकात थे और 34 के 34 नकात पाकिस्तान ने पूरे किए। और जैसे सुमैरा आज़म साहिबा बता रही थी कि एक मुश्किल था इसलिए कि ये पाकिस्तान के लिए या फिर फैटफ की तारीख में सख्त तरीन डिमांड्स थी फैटफ की जानिब से। बिल्कुल, रिजवान और सुमैरा साहिबा ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि ये एक पाकिस्तान की हिस्ट्री में बेहतरीन एग्जाम्पल थी टीम वर्क की। तमाम इदारों ने दिन रात मेहनत की, मिलकर काम किया पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने के लिए। और ये जो 34 निकात है ये सब के सब इन देयर ऑन कैपेसिटी बहुत मुश्किल मामलात थे जिनमें से हमें निकलना पड़ा। और जिस तरह हमने मेहनत की, जिस तरह हमने इन सारी चीज़ों को टैकल किया, टेरर फाइनेंसिंग को रोकना एक बहुत बड़ा चैलेंज था जिसको रोकने में पाकिस्तान ने इंतहाई शानदार तरीके से कामयाबी हासिल की है। और पाकिस्तान ने वॉर ऑन टेरर के हवाले से अगर बात करें तो हमने 80,000 से ज़्यादा कुर्बानियाँ दी और पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी। और उसके बावजूद पाकिस्तान को हर कदम पर यह साबित करना पड़ता है कि पाकिस्तान दुनिया की बेहतरी के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। वो जंग जो हमारी नहीं थी उसके लिए हमने सबसे बड़ी कुर्बानी दी। ये सिर्फ जानी कुर्बानियों की हम बात करें 80,000 से ज़्यादा, जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर की कुर्बानियाँ वो इससे अलग हैं। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के पाबंदियों से निकलने के सिलसिले में पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। बिल्कुल, और पाकिस्तान ने तमाम शराइत मुकम्मल की हैं और तमाम शराइत मुकम्मल करने के बाद अब ग्रे लिस्ट से निकलने में सिर्फ एक कदम का फासला बाकी है। 34 निकात पर मबनी इस्लाहात पर अमल दरामद में इत्मीनान बख्श कारकर्दगी पर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर
हिना रब्बानी खर ने पाकिस्तान की फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी की सरबराह की हैसियत से जर्मनी के शहर बर्लिन में पाकिस्तानी वफ्द की सरबराही की। FATF का प्लेनरी अहम इजलास 13 जून को शुरू हुआ, जिसने गुज़श्ता रात पाकिस्तान की कारकर्दगी का जायजा लेकर बड़ा रिलीफ देने का फैसला किया। पाकिस्तान को 2018 में FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था, जिससे बैरूनी तिजारत और गैर मुल्की सरमायाकारी को धचका लगा। मार्च 2022 में होने वाले जायजे में टेररिस्ट फाइनेंसिंग के इदारे ने करार दिया था कि पाकिस्तान ने सिफारिशात की तकमील में खासी पेशरफ्त की है। दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ अदालती कार्रवाई और मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ सख्त इकदाम जैसे सिफारिशात पर भी पाकिस्तान ने ठोस इकदाम किए। FATF की पाबंदियों से छुटकारे के लिए पाकिस्तान ने ऐसे इकदाम किए जिसके नतीजे में बैरून मुल्क से आने वाली रकूम में इजाफा हुआ, जबकि हुंडी और हवाला में कमी आई। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का वफ्द पाकिस्तान का दौरा करके इन इकदामात के पायदार होने से मुतालिक जायजा लेगा और तवक्को है कि अक्टूबर तक पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने का हतमी फैसला दिया जाएगा। माहिरीन के मुताबिक ये खुशखबरी उस वक्त मिली जब मुल्क की मईशत दबाव में है। ऐसे में FATF का रिलीफ ताजा हवा का झोंका साबित होगा, जिससे पाकिस्तान पर दुनिया का एतमाद और गैर मुल्की सरमायाकारी बढ़ेगी। ये रिपोर्ट आपने देखी कि पाकिस्तान किस तरह से ग्रे लिस्ट से निकल चुका है और अब क्या क्या चीज़ें हमारी मुंतज़िर हैं। हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं मुनव्वर मिर्ज़ा साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। मुनव्वर मिर्ज़ा साहब, पाकिस्तान के लिए नहायत खुशी का दिन है, एक बड़ी कामयाबी मिली है। पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से निकल चुका है और अब अक्टूबर में टीम पाकिस्तान का दौरा भी करने वाली है। कामयाबियों का एक तसलसल है, बहुत सी खुशियाँ हमारे मुल्क के लिए मुंतज़िर हैं कि हमारे मुल्क में अब जो सरमायाकारी के हवाले से जो कुछ लोग जो हेजिटेट कर रहे थे वो अब पाकिस्तान आएंगे। इसके अलावा हमारे जो दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात थे वो मजीद बेहतर होंगे और फिर जब हम मईशत की बात करते हैं उस पर एक अच्छा इम्पैक्ट आएगा। कैसे एनालाइज करेंगे आप सिचुएशन को? आप बिल्कुल सही कह रही हैं, ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खुशखबरी है और इंशाल्लाह ये अक्टूबर तक तकमील को पहुंच जाएगी। आपको पता है कि ये जो इजलास हुआ था ये बहुत ही अहम था इस लिहाज से भी कि मार्च के अंदर एक इजलास हुआ था, आपको याद होगा दूसरे तीसरे हफ्ते के अंदर। उसमें पाकिस्तान को उन्होंने कहा कि भाई हम अभी भी आपको ग्रे लिस्ट में रखेंगे, हालांकि पाकिस्तान तकरीबन तमाम चीज़ें मुकम्मल कर चुका था। लेकिन जब ये हुकूमत आई तो मैं आपको एक ख़ास बात बताऊंगा कि इन्होंने अपनी फॉरेन पॉलिसी की जो स्ट्रेटेजी है वो इस तरह मरतब की कि ये 2 महीने के अंदर मुमकिन हो गया। आप देखें, वजीर खारजा जो थे बिलावल भुट्टो साहब वो अमेरिका गए, इधर आप देखें कि हमारे जो आर्मी चीफ थे वो चाइना गए और फिर खुद जर्मन फॉरेन मिनिस्टर जो थी वो पाकिस्तान तशरीफ आई। और आपको पता होगा कि ये जो इजलास हुआ है ये जर्मनी ने ही होस्ट किया है और इसके अंदर 206 आदमी शरीक हुए। गो के FATF जो है वो 35 मेंबरों के इदारा है। यहाँ पर जो बहुत बड़ा मसला पैदा होता था वो ये जो मैं फॉरेन पॉलिसी का खास तौर पर जिक्र कर रहा हूँ। आपको मालूम होगा कि ये कहा जाता था कि ये इंडिया जो है वो पाकिस्तान की बड़ी मुखालिफत करता है, लेकिन ये जो हुकूमत ने जो एग्रेसिव किस्म की फॉरेन पॉलिसी इख्तियार की, इसका नतीजा ये निकला कि ये जो इंडिया की जो तमाम कोशिशें थी ये नाकाम हुई और पाकिस्तान किसी सूरत में भी ब्लैक लिस्ट में नहीं गया बल्कि ग्रे लिस्ट से भी अब बाहर आ रहा है। तो इसकी जो आपने वो जो अभी वजाहत की थी, मैं जरा और बताता चलूँ कि देखिए जो IMF है उसका नुमाइंदा भी वहाँ मौजूद था, वर्ल्ड बैंक का नुमाइंदा भी वहाँ मौजूद था, यूनाइटेड नेशंस का फाइनेंशियल जो फोर्स है उसका नुमाइंदा भी वो मौजूद था। तो उन सब ने देखा और ये छठी शिक में जो पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदा हुआ है उसके अंदर ये शामिल है कि आपको FATF से निकलना है। तो इस तरह पाकिस्तान ने IMF की एक बहुत बड़ी शर्त को पूरा कर दिया है FATF से की राह से निकलने के अंदर। तो ये बात जो आप कह रही थी कि ये तो बात कर रहे हैं कि FATF से पाकिस्तान की मईशत पर असरात आएंगे और यकीनी तौर पर जब मईशत पर असरात आते हैं, लेकिन आम आदमी जानना ये चाहता है कि FATF की ग्रे लिस्ट से निकलना, ग्रे लिस्ट में रहना, वाइट लिस्ट में आना पाकिस्तान के आम आदमी को कैसे मुतासर कर सकता है? ये सबसे बड़ी बात ये कि आपको पता है कि ये 1989 में कायम हुई, लेकिन असल में इसका जो फोर्स आया वो आया है जब ये 9/11 हुआ था। उसके बाद इसके अंदर जो मेन शिक डाली थी गई थी वो 2 थी, एक टेरर फाइनेंसिंग थी और एक मनी लॉन्ड्रिंग थी।
तो पाकिस्तान के जितने जो बैंक्स वगैरह थे उनका जो ट्रांजैक्शन हो रहा था, खासतौर पे जो हमारे ओवरसीज भाई थे वो जो हमारे को जो पैसे भेज रहे थे, ये यहाँ से हम जब लोग जो थे वो अपनी तिजारत के लिए जो पैसे भेजा करते थे, वो सारे के सारे जो थे वो बेतहाशा स्क्रूटनाइज ही नहीं हो रहे थे, बल्कि उसके अंदर बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज पेश आ रही थी। तो इस तरह ये देखे ना, जो आम आदमी को ही आता है ना ये पैसा जो ओवरसीज पाकिस्तानी भेजते हैं, वो अपने रिश्तेदारों को भेजते हैं, इसी तरह हमारे जो ताजिर हैं वो वहाँ भेजते हैं। तो ये सारी चीज का आम आदमी के ऊपर ये बहुत ही ज्यादा सिग्निफिकेंट असर पड़ेगा। और आप देखेंगे कि पाकिस्तान के अंदर अब सरमायाकारी का एक नया दौर जो है वो शुरू हो जाएगा, खास तौर पे वो मल्टी नेशनल कंपनीज जिनके एथिक्स ये कहते हैं कि अगर आप इस किस्म की किसी भी फाइनेंशियल टास्क फोर्स के उसके ऊपर लिस्ट के ऊपर हो तो वो भी शाये हो जाती हैं। तो अब वो सारी चीजें पाकिस्तान से निकल जाएंगी। और ये जो मैंने बैंकिंग का आपको हवाला दिया है ना, जिसमें हमारे ओवरसीज भाई भेजते थे, आपने जो खास तौर पे कहा है कि आम आदमी को कैसे फर्क पड़ेगा, तो ये आम आदमी को फर्क पड़ेगा। अच्छा, जो जब एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ेंगी तो और पैसा आएगा, डॉलर की कीमत नीचे जाएगी, ये आम आदमी को फर्क पड़ेगा। तो इस तरह ये चीजें जो है वो हमारे आम आदमी के ऊपर फर्क डालेंगी और पाकिस्तान की सही मानों में मईशत जो है वो ग्रास रूट से उठना शुरू होगी और इस जो बैरूनी सरमायाकारी में जो कमी आ गई थी वो पूरी होने लगेगी। जी, हमारी मैशत ग्रास रूट से उठना शुरू होगी, आम आदमी को फायदा होगा। और इस तमाम तर चीज़ों का मतलब ये है कि तमाम आलमी इदारे इस वक्त पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, मुनव्वर मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने एक मुफस्सल तज्जिया इस मामले पर पेश किया रिजवान, कि पाकिस्तान किस खूबसूरती से तमाम चीज़ों को हैंडल करने के बाद अब आगे बढ़ चुका है और अक्टूबर में टीम पाकिस्तान का दौरा करने वाली है और अक्टूबर तक ये सारा प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा। कुछ दीगर स्टोरीज में आपको बताएं, सर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में सियाहत और दूसरे शोबों में वसाइल के मुकाबले में हुनरमंद अफराद की किल्लत है, लिहाजा वसाइल को मौसर तरीके से बुरेकार लाने और इलाके की तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हुनरमंद अफराद की जरूरत होगी। गिलगित में जीबी असेंबली के अरकान से मुलाकात में सदर मुमलिकत ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान हर लिहाज से पाकिस्तान का एक जरखेज खित्ता है, सियाहत के वसी मौके मौजूद हैं, यहाँ की तेज तर तरक्की के लिए मजीद इकदाम किए जाने चाहिए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में हर लिहाज से आगे बढ़ने की सलाहियत मौजूद है, यही वजह है कि हमने कोरोना वायरस की वबा में भी दुनिया के कई ममालिक से ज्यादा तरक्की की है। बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की तैनाती से मुतालिक सदर मुमलिकत ने कहा कि इलाके में मयारी तालीम फराहम करने और यूनिवर्सिटी में पेशा वाराना क़यादत को यकीनी बनाने के लिए इंतहाई काबिल, अहल और मौजू शख्सियत की तकर्री की जाए। आला तालीम के फरोग के लिए गिलगित बल्तिस्तान के दूसरे अजला में भी कराकरम यूनिवर्सिटी और बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी के कैंपस कायम किए जाएंगे। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने बलूचिस्तान के तलबा और तालिबात से मुलाकात की है और इस मौके पर वफाकी वजीर की जानिब से बलूचिस्तान और फाटा के तलबा के लिए 5000 स्कॉलरशिप्स का ऐलान किया गया है। मज़ीद तफसील बताएंगे वक़ार हैदर। वफाकी वजीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने तलबा और तलबात से खिताब में कहा, बलोचिस्तान की तरक्की वफाकी हुकूमत की तरजीह है। ये भी कहा कि बलोचिस्तान में तालीम, सेहत और पानी के शोबों पर अरबों रुपए के फंड्स खर्च करने जा रहे हैं। 100 अरब रुपए से ज़्यादा नंबर 1 सूबों में जो फंड्स हैं वो बलूचिस्तान में जा रहे हैं। पंजाब के मुकाबले में जो 52% आबादी है, हमने दुगने फंड इस दफ़ा बलूचिस्तान के लिए रखे हैं ताकि वहाँ पर जो हमारे मंसूबे इस वक्त कनेक्टिविटी के ख़ास तौर पे हैं और तालीम के शोबे में जो हैं और जो इसी तरह पानी के मंसूबे हैं, उनको हम तेज़ी के साथ अमल दरामद करके वहाँ पर कुछ फ़र्क डाल सकें। HEC की कायम मकाम चेयरपर्सन शाइस्ता सुहेल ने कहा, बलूचिस्तान में तालीम के लिए भरपूर इक़दाम कर रहे हैं। इस साल हमारा 5 इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ को स्ट्रेंथन करने का प्रोग्राम है, उसमें ब्यूटम्स बलूचिस्तान से पिक हुई है। तो हमारी यही कोशिश है कि बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स को उनके डोर स्टेप पे बेहतरीन जो है वो एजुकेशन की सहूलियात जो है वो मिलें। इस्लामाबाद की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में ज़ेर तालीम बलूचिस्तान के तलबा और तालिबात ने हुकूमती इक़दाम को सराहा। बजट में बहुत ज़्यादा अमाउंट रखी है बलूचिस्तान के लिए, खुशी हुई हमें। नो डाउट पहले भी हमें इन्होंने लाइक आगाज़ आकू के बलूचिस्तान स्कॉलरशिप दिया, 5000 वाला स्कॉलरशिप भी हमें मिला है। जो नवाज शरीफ के दौर में ना हमें बहुत ज़्यादा लाइक अपॉर्चुनिटीज़ दी गई है। इन लोग जब लास्ट टाइम गवर्नमेंट में थे तो उन लोगों ने बहुत अच्छे स्टेप उठाए थे जो मुल्क बलूचिस्तान नहीं बल्कि पूरे मुल्क के लिए अच्छे थे। तो उम्मीद ये है कि इस दफ़ा फिर ये स्टेप उठाएंगे ताकि मुल्क बेहतरी की तरफ चले। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा, बलूचिस्तान में प्रॉक्सी वार शुरू हो चुकी है जिसका खात्मा जरूरी है। उन्होंने कहा, माजी में बलूचिस्तान में इतनी तरक्की नहीं हुई जितनी होना चाहिए थी। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।
میو اسپتال لاہور بینک آف پنجاب کے درمیان ادویات کی خریداری کے لیے رقم ٹرانسفر کے حوالے سے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی موجودگی میں لاہور میں معاہدے پر دستخط کیے گئے۔ اس معاہدے کے تحت بینک آف پنجاب کینسر کے رجسٹرڈ مریضوں کو امید زندگی پروگرام کے تحت رقم منتقل کرے گا اور کینسر کے مریضوں کو مفت ادویات کی خریداری کے لیے نقد رقم ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی جائے گی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے گفتگو کی اور کہا کہ مریضوں کو مفت ادویات کی فراہمی سے اللہ بھی راضی ہوگا اور مخلوق بھی۔ انہوں نے ہدایت کی کہ کینسر کے مریضوں کو مفت ادویات کی تسلسل کے ساتھ فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ ناظرین، جانوروں کے حقوق سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے فیصلے کی عالمی سطح پر پذیرائی ہو رہی ہے۔ کاون ہاتھی سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا امریکی عدالتی فیصلے میں تذکرہ کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس عطر من اللہ نے جانوروں کے حقوق کے تناظر میں 20 مئی 2020 میں کاون ہاتھی کو کمبوڈیا کی محفوظ پناہ گاہ میں منتقل کرنے کا غیر معمولی فیصلہ دیا تھا۔ اسٹیٹ آف نیو یارک کورٹ آف اپیلز کے 14 جون کے فیصلے میں چیف جسٹس عطر من اللہ کے فیصلے کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ امریکی عدالتی فیصلے میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے سے متعلق ایک پیراگراف دوبارہ لکھا گیا ہے۔ پیراگراف میں ہائی کورٹ کے فیصلے کا متن شامل کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ بلا شبہ جانور حساس ہوتے ہیں اور وہ بھی جذبات رکھتے ہیں۔ خبر دیں گے آپ کو افغانستان سے، جہاں دارالحکومت کابل میں ایک گردوارے پر حملہ کیا گیا۔ واقعے میں طالبان فورسز کا ایک رکن اور ایک سکھ شہری ہلاک ہو گیا۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے بتایا ہے کہ اس حملے میں 7 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق حملہ آوروں کے پاس بارود سے بھری ایک گاڑی تھی جو اپنے ہدف پر پہنچنے سے پہلے دھماکے سے پھٹ گئی۔ مقامی افراد نے کہا ہے کہ انہوں نے کئی دھماکے اور فائرنگ کی آوازیں سنی تھیں۔ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے کابل میں گردوارے پر دہشت گردانہ حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کو افغانستان میں عبادت گاہوں پر دہشت گردانہ حملوں کے حالیہ سلسلے پر شدید تشویش ہے۔ مذہبی مقامات کو نشانہ بنانے والی دہشت گردی کی یہ کارروائیاں سراسر نفرت انگیز ہیں۔ ترجمان کی جانب سے جاری بیان میں یہ مزید کہا گیا کہ پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ ہم افغانستان کے عوام کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، جبکہ دہشت گردی سے لڑنے اور میں تمام شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے افغان حکام کی تمام کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی کے چیئرمین سردار امیر سنگھ نے افغانستان کے گردوارے پر دہشت گردوں کے حملے اور قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے ویڈیو بیان میں سردار امیر سنگھ نے کہا کہ کوئی بھی مذہب دوسرے مذہب کی عبادت گاہ پر حملے کی اجازت نہیں دیتا۔ افغانستان میں گردوارے پر حملہ قابل مذمت ہے۔ انہوں نے افغانستان کی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ سکھ قوم اور ان کی عبادت گاہوں کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ مادر وطن کا ایک اور سپوت دھرتی پر قربان ہو گیا۔ سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا، ایک دہشت گرد بھی مارا گیا ہے۔ ISPR کے مطابق شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے نتیجے میں مارے جانے والے دہشت گرد کی شناخت ضیاء اللہ کے نام سے ہوئی۔ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گرد سے ہتھیار اور گولہ بارود بھی برآمد کیا۔ دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں 32 سالہ نائک زاہد احمد بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ شہید کا تعلق 4 سدہ سے تھا۔ اور یہاں آپ کو آگاہ کریں کہ معروف امریکی روزنامہ واشنگٹن پوسٹ نے بھارت میں مذہبی عدم رواداری کی روک تھام پر زور دیا ہے، جہاں نریندر مودی کی زیر قیادت بھارتیہ جنتا پارٹی کے دور حکومت میں اقلیتوں کو بدترین مظالم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اخبار نے اداریہ میں لکھا کہ بھارت میں ہندو انتہا پسندی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور مسلمانوں اور دیگر مذہبی اقلیتوں کے خلاف نفرت پر مبنی جرائم ہر گزرتے سال کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں۔ حکمران جماعت بی جے پی کے سینئر عہدیداروں کی جانب سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حالیہ گستاخانہ بیانات سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے، جس پر اخبار نے واضح کیا کہ بی جے پی کی اپنے عہدیداروں کے خلاف معمولی کارروائی مشرق وسطیٰ کے ان ملکوں کی جانب سے ظاہر کیے گئے خدشات کی وجہ سے ہوئی جن پر بھارت کا معاشی انحصار ہے۔ اخبار نے امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کے اس بیان کا بھی حوالہ دیا، جس میں انہوں نے کہا کہ بھارت وہ ملک ہے جہاں مذہبی آزادی کی صورتحال ابتر ہو رہی ہے۔ اور عالمی منڈی میں ٹریڈنگ کے دوران خام تیل کی قیمتوں میں 5% سے زائد کی بڑی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ کاروبار کے دوران برطانوی برینڈ کروڈ آئل کی قیمت میں 4.9% یعنی کہ $5.85 کم ہو کر $113.1 فی بیرل پر آ گئی۔ دوسری جانب امریکی خام تیل ویسٹ ٹیکسس کی قیمت $199.6 فی بیرل پر ہو گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ قیمتوں میں کمی امریکہ اور دیگر مغربی ممالک میں شرح سود میں اضافے کے پیش نظر ہوئی، کیونکہ سرمایہ کار اس اقدام سے پریشان ہیں۔
اور اب کچھ بات کرتے ہیں موسم کی۔ اسلام آباد میں وقفے سے ہونے والی بارش نے گرمی کا زور توڑ دیا ہے۔ گزشتہ دنوں سے جاری گرمی کی شدید لہر میں کمی پر شہریوں نے سکھ کا سانس لیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی بھی کی ہے، جبکہ متعلقہ اداروں نے پری مانسون بارشوں کے حوالے سے اقدامات بھی مکمل کر لیے ہیں۔ محمد امنان کی یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ شہر اقتدار میں کالے گہرے بادل خوب جم کر برسے۔ صبح سے شروع ہونے والی بارش وقفے سے جاری رہی، جس کے باعث گرمی کی شدت میں واضح کمی آئی۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ آئندہ 3 روز تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ آج درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 61% رہا۔ پری مونسون بارشوں کے پیش نظر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے۔ ترجمان NDMA کے مطابق محکمہ موسمیات کی تازہ ترین ایڈوائزری پر ممکنہ بارشوں اور موسمی حالات کے باعث گلگت بلتستان میں سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے، جس پر NDMA نے GBDMA اور دیگر متعلقہ محکموں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ GBDMA کو حساس مقامات پر ہنگامی مشینری اور عملہ کی تعیناتی یقینی بنانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ تمام متعلقہ ادارے بارشوں کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال کے لیے مکمل تیار ہیں۔ محمد امنان، PTV نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، ٹھٹھا کے ساحلی علاقوں گھوڑا باری، کیٹی بندر اور کھاروچان میں سمندر طوفانی نے تباہی مچا دی۔ علاقے کے مزید 12 دیہات سمندری پانی کی وجہ سے زیر آب آ گئے ہیں۔ اب تک متاثرہ دیہات کی تعداد 15 ہو گئی ہے۔ علاقے کے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کھڑی فصلوں میں پانی داخل ہو چکا ہے، جانوروں کے لیے چارہ اور دیگر اشیاء کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ اہل علاقہ نے وزیراعلیٰ اور انتظامیہ سے مدد کی اپیل کی ہے۔ متاثرہ دیہات کے لوگوں نے محفوظ مقامات پر منتقلی شروع کر دی ہے۔ ادھر ڈیرہ بگٹی اور کوہلو میں مانسون کی پہلی بارش سے ندی نالوں میں طغیانی اور بعض جگہوں پر مویشی بہہ جانے کی بھی اطلاعات ہیں۔ کوہلو میں سناری پل بہہ جانے سے کوہلو کا سبی اور کوئٹہ سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ متاثرہ پل کی مرمت کے لیے ایگریکلچر انجینئرز کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں۔ لیویز فورس بھی امدادی کاموں میں مصروف ہے۔ کوہلو میں ماؤنٹ گرانڈ ورڈ، جاندھران، سفید تمبو، پجا اور کاہان میں گزشتہ روز سے بارش کا سلسلہ جاری رہا، جس سے ندی نالوں میں سیلاب کی صورتحال کا سامنا ہے۔ طوفانی ہواؤں کی وجہ سے ماؤنٹ اور بیشتر مقامات پر بجلی کی سپلائی منقطع ہے۔ ڈیرہ بگٹی شہر کے نشیبی علاقوں میں بھی برساتی پانی دکانوں اور گھروں میں داخل ہوا، جس کو نکالنے کے لیے میونسپل کمیٹیاں ابھی کام کر رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، پنجاب، اسلام آباد، گلگت بلتستان، کشمیر اور شمال مشرقی بلوچستان میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری کی بھی توقع ہے، تاہم ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب، کشمیر، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، شمال مشرقی بلوچستان اور اسلام آباد میں بیشتر مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ گزشتہ روز ریکارڈ کیا گیا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت دادو 47، دالبندی 46، سبی اور موہنجو داڑو میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آج دنیا کے بیشتر ممالک میں پہلی بار نفرت انگیز تقاریر کے خلاف دن منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ سال اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں قرارداد منظور کی گئی تاکہ بین الثقافتی اور بین المذاہب مکالمے کو فروغ دے کر نفرت آمیز تقاریر کا خاتمہ کیا جا سکے۔ ملک عمر کی رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس دیش کو ہندو راشٹر بنانے کے لیے لڑیں گے، مریں گے، ضرورت پڑی تو ماریں گے۔ نفرت انگیز تقاریر جدید دنیا میں امن کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہیں، اگرچہ کہ ایسی تقاریر ہمیشہ سے لوگوں کو فرد واحد یا کسی لسانی، ثقافتی یا مذہبی گروہ سے متنفر مشتعل کرنے کے لیے استعمال ہوتی چلی آئی ہیں۔ تاہم عصر حاضر میں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اور ابلاغ کے جدید اور متنوع ذرائع کی موجودگی میں نفرت آمیز تقاریر کو روکنا مشکل امر ہے۔ نفرت انگیز تقاریر اپنی بدترین صورت میں خطرناک ترین ہتھیاروں کو بھی مات دے جاتی ہیں۔ آج ایسی ہی تقاریر بھارت سمیت دنیا کے کئی ممالک میں اقلیتوں کے خلاف جاری ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان ممالک میں آئے دن انسانیت سوز واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں۔ یورپ میں اسلاموفوبیا کے بڑھنے اور غیر ملکیوں کے خلاف بڑھنے والے تنفر کی بڑی وجہ نفرت انگیز تقاریر ہی کو مانا جاتا ہے۔ Sharia authorizes such atrocities as murder against non-believers who won't convert, beheadings, and more unthinkable acts that pose great harm to Americans
especially women. असर हाजिर में दुनिया भर में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को इस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसी तकारीर बिलाखिर किसी इंसानी अलमियों को जन्म देती है और दुनिया में होने वाली अमन और बकाए बाहमी की कोशिशें इकारत रह जाती हैं। इस रुझान को दुनिया भर में कम करने के लिए आज का दिन मुख्तस किया गया है ताकि लोगों में इसके खिलाफ शऊर को उजागर किया जा सके। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान टेलीविजन के मैनेजिंग डायरेक्टर सैयद मुबशर तौकीर शाह ने कहा है कि पीटीवी रिवायतों का अमीन है। हमारी भरपूर कोशिश है कि इस कौमी इदारे की सुनहरी दौर को जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग करें। उन्होंने ये बात पीटीवी कराची मरकज के दौरे के मौके पर मुलाजमीन से खिताब करते हुए कही। एमडी पीटीवी ने कहा कि मुलाजमीन के मसाइल के हल के लिए इकदाम कर रहे हैं क्योंकि भरपूर सलाहियतों का मुजाहरा करने के लिए साजगार माहौल और सहूलियात की फराहमी अहम है। उन्होंने कहा कि वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने भी मुलाजिमीन के देरीना मसाइल को हल करने के लिए इक़दाम की हिदायत की है। इस मौके पर एमडी पीटीवी सैयद मुबशर तौकीर शाह ने कराची के इलाके गडाप टाउन में एरिया मेडिकल ऑफिसर की तैनाती की मंजूरी दी। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ अस्पतालों के रेट्स पर भी नज़रसानी की जाए। डायरेक्टर एडमिन एंड पर्सनल सैफुल्लाह शाहिद ने कहा कि पीटीवी इंतजामिया ने मुलाजिमीन की प्रमोशन का अमल जो काफ़ी अरसे से ताअत्तुल का शिकार था उसे बहाल कर दिया है। CBA यूनियन के रहनुमा अदनान ज़ाहिर ने मुलाजिमीन के देरीना मसाइल हल करने पर मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान टेलीविजन का शुक्रिया अदा किया। एमडी पीटीवी सैयद मुबशर तौकीर शाह ने कराची मरकज के मुख्तलिफ शोबों के सरबराहान से मुलाकात की और मुतल्लिका उमूर, मसाइल और कारकर्दगी बढ़ाने पर तबादला ख्याल भी किया। सीनियर फनकारों और एंकर्स के वफ्द ने भी एमडीपीटीवी से मुलाकात की। उन्होंने पीटीवी में फिल्म डिवीजन के क़याम को सराहा। सीनियर फनकारों और एंकर्स ने मुख्तलिफ तजावीज़ भी दी। महकमा ज़राअत पंजाब की जानिब से 2 रोज़ा पाकिस्तान एग्री एक्सपो 2022 का आगाज हो गया है। एक्सपो में 8 मुख्तलिफ ममालिक से 70 माहिरीन, एक्सपोर्टर्स और दीगर स्टेक होल्डर्स ने शिरकत की। तफसील जान लेते हैं नवीद हयात से। ज़रई शोबा मुल्की मईशत में अहम किरदार अदा करता है। ज़रई पैदावार को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने और किसानों को जदीद काश्तकारी के तरीके और जदीद मशीनरी से इस्तेफादा करने के हवाले से एक्सपो 2022 का इनेकाद एक्सपो सेंटर लाहौर में हुआ, जिसमें ज़राअत से मुतल्लिक मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों के 150 से ज़ायद स्टॉल्स लगाए गए। नुमाइश में फलों, सब्जियों और उनसे बनी पाकिस्तानी मसनूआत को बैनुल अक़वामी सतह पर उजागर किया जा रहा है। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना सरदार मोहम्मद अवैस लगारी ने कहा, हमें अपने सिस्टम में बेहतरी लाने की ज़रूरत है। हमारी जो एग्रीकल्चर क्लास है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल आपके साथ है और हमें पूरी इस बात का एहसास होना चाहिए कि जब तक अगले 5 से 10 साल हम जितना अपना पैसा एजुकेशन और हेल्थ के ऊपर खर्च कर रहे हैं, अगर उतना हम एग्रीकल्चर और अगर पानी के सेक्टर्स के ऊपर नहीं करेंगे तो आपका और हमारा कोई मुस्तकबिल नहीं है। नुमाइश में हार्टिकल्चर के शोबे से वाबस्ता काश्तकार, एक्सपोर्टर, इम्पोर्टर्स और कंपनियों ने अपनी मुख्तलिफ मसनूआत को नुमाइश में रखा ताकि किसान और ज़रई शोबे से वाबस्ता दीगर अफराद उन मसनूआत से मुस्तफ़ीद हो सकें। मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, कज़ाकिस्तान, सेंट्रल एशिया और ये वो लोग मुल्क हैं जो हमारे नेबरिंग में भी है और दे आर क्लोज बाय, तो ये इधर आ रहे हैं और इनकी इंटरेक्शन हो रही है और ये जनरल पब्लिक को भी, फार्मर को भी और एज ए बिजनेस कम्युनिटी पाकिस्तान की जो ग्रो मोर एंड एक्सपोर्ट मोर जो वो है वो दैट विल डेफिनेटली बूस्ट। यहाँ पे काश्तकारों को हम ज़राअतनामा दे रहे हैं उन्हें 15 रोज़ा। इसके अलावा मुख्तलिफ किताबें जो काश्तकारों को नो प्रॉफिट नो लॉस बेस पे हम मुहैया कर रहे हैं। इससे पाकिस्तान की एक्सपोर्ट बढ़ेगी, इससे पाकिस्तान की जो इंडस्ट्री है उसको बूस्ट मिलेगा। पाकिस्तान एग्री एक्सपो के इनेकाद से मुल्क की ज़रई बरामदात बढ़ाने में मदद मिलेगी। इस बैनुल-अक़वामी नुमाइश का मकसद ज़रई मसनूआत को फ़रोग़ देने के साथ साथ उनकी बरामदात में इजाफा करना है। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। नाज़रीन, जानवरों में इनफरादियत हमेशा तवज्जो का मरकज़ रहती है, लेकिन क्या आपने कभी ऐसा बकरा देखा है जिसके कान उसकी जिसामत से ज़्यादा लंबे हों? कराची लिए चलते हैं जहां पर एक ऐसा ही बकरा मौजूद है जो आलमी सतह पर रिकॉर्ड कायम करने जा रहा है। इस बकरे से मिलवा रही हैं नौरीन आसिफ। लंबे कान, नाजुक अंदाम, ये है नन्ना सिम्बा जो बकरों की नायाब नस्ल में से है। इनकी खूबसूरती लंबे कान होते हैं, लेकिन सिम्बा के 48 सेंटीमीटर लंबे कान इसे दूसरे बकरों से मुमताज करते हैं। इसका नाम सिम्बा मैंने इसलिए रखा क्योंकि इसकी जो रिजेम्बलेंस है वो शेर से मिलती है और दूसरा
اس کا جو ہم ملکنگ کرواتے ہیں اس وقت یہ روار کرتے ہوئے آتا ہے، جیسے لائن روار کرتا ہے۔ 4 جون 2022 کو یہ پیدا ہوا تھا۔ بیسیکلی یہ لیڈی بریڈ ہے، یہ صوبہ سندھ کی بریڈ ہے اور اس دور کے اندر یہ ریئر ہو گئی ہے اور اس کو آپ انڈینجرڈ سپیشیز میں بھی شمار کر سکتے ہیں۔ اس بریڈ میں کان لمبے ہوتے ہیں لیکن اس کٹ کے تھوڑے سے ایکسٹرا آرڈنری لمبے ہوئے ہیں۔ سمبا کے مالک حسن ناریجو کا کہنا ہے کہ اب تک پوری دنیا میں کسی بکرے کے اتنے لمبے کان کا ریکارڈ نہیں دیکھا گیا، جس کی وجہ سے سمبا کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے لیے دیا گیا ہے۔ لاسٹ پریویس جو ریکارڈ تھا وہ حجازی بریڈ تھا سعودی عربیہ کا 43 سینٹی میٹرز، اور ماشاءاللہ سے اس کے کان جو ہیں 48 سینٹی میٹرز ہیں آن برتھ، اور یہ ایج کے ساتھ ساتھ انکریز ہو جائیں گے۔ جو میرا مین فوکس ہے وہ یہ ہے کہ اس کو پہلے پاکستان کے لیے گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں انٹر کرواؤں، پاکستان کا نام ہو۔ بڑے نازوں سے پالا جا رہا ننھا سمبا آرام دہ بستر پر نیند پوری کرنے کے بعد تر و تازہ ہو کر مالک سے اٹکیلیاں کرتا ہے۔ سمبا کی دیکھ بھال اور صفائی کا بھی خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ لمبے کان جہاں بکروں میں حسن کی علامت سمجھے جاتے ہیں، وہیں سمبا کے غیر معمولی لمبے کان اس کی پہچان بن گئے ہیں۔ نورین آصف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ اور سمبا کے ساتھ ہی ہمارے نیوز شو کا وقت بھی ختم ہوا۔ چاہتا ہے ایک بریک کے بعد آپ ملاحظہ کر سکیں گے علاقائی خبریں۔